सेनेटर एजाज चौधरी साहब, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ। एजाज चौधरी साहब, अभी तक यही खबरें हैं कि जी नंबर गेम पूरी है, लेकिन अगर लोग पूरे हैं तो फिर अभी तक क्यों नहीं एतमाद का वोट लिया गया? कहीं आखिरी वक्त तक खतरा है कि किसी को कोई कॉल आ जाएगी और वो शायद दूसरा वोट ना दे, लोग अगर वहां पर पूरे हैं तो? जी बहुत शुक्रिया उसामा भाई। पहली बात तो ये है कि ये सारा वक्त शाम से लेकर अब तक इसी काम के ऊपर लगा है कि जो 5-7 मेंबरान असेंबली नहीं पहुंच पा रहे थे, कुछ अपनी मसरूफियत की वजह से, कुछ अपने नासाजी तबाह की वजह से, तो आहिस्ता आहिस्ता वो मुकम्मल हो गए हैं। 100 यूं समझ लें 76+1 ये तहरीक इंसाफ के मेंबरान हैं और 10 मेंबरान काफ लीग के हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 187 नंबर है इस वक्त चौधरी परवेज अलाई साहब के साथ। और अगर अदालत की जो कार्रवाई चल रही है उसको देख लें तो अदालत ने यह कहा हुआ है कि किसी वक्त भी एतमाद का वोट ले लें। तो अदालत के कहे के मुताबिक अगर करें तो किसी प्रोसीजर की जरूरत ही नहीं है। आप डायरेक्ट एतमाद का वोट, कोई एक मेंबर खड़ा होकर करारदाद पेश करके एतमाद का वोट ले लेगा। फर्ज करें कि अगर प्रोसीजर भी इख्तियार करना है तो इस इजलास को जो चल रहा है इसे यहीं पर रोक कर एक नया इजलास बुलाकर उसमें एजेंडा दे दिया जाए। और चूंकि इसमें एतमाद का वोट लेना है, इसमें किसी और को बताना यानी बुलाना, उसकी हाजिरी इंश्योर करना, ये हमारे ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। सारा पाकिस्तान जाग रहा है इस वक्त और सारे मेंबरान असेंबली जो है वो इस वक्त मौजूद हैं। ये भी हो सकता है। तीसरा सिनेरियो इसका ये बनता है कि सुबह तक भी हम इस इजलास को ले जा सकते हैं और हम एतमाद का वोट ले सकते हैं। असल चीज तो ये है कि अगर यानी दारुल खिलाफा के ऊपर यानी लाहौर के अंदर नंबर पूरा है हमारा, तो हम जब भी चाहेंगे इजलास बुलाकर एतमाद का वोट ले लेंगे। ये सारी कार्रवाई इस एक नुक्ते के लिए है कि इसके बाद असम्बलियां तहलील कर दी जाएं। कोई रुकावट इसके अंदर अब बाकी इंशाअल्लाह अज़ीज नहीं रह गई। इसके लिए बड़ी एफर्ट की है। और सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त सारी कुव्वतें यानी अल्लाह ताला ऊपर है जो मददगार है तहरीक इंसाफ का और इमरान खान का, और दूसरी तरफ पाकिस्तान के सारे मुख्तदर हल्के, सारे अदारे, सारी वफाकी हुकूमत, इम्पोर्टेड हुकूमत और ये PDM की सारी जमातें, उनका हराम का सारा पैसा और माल के जो जरदारी ने भेजे हुए हैं, 2 मछंदर यहाँ पे, एक नासिर शाह और दूसरा जो मेमन है उसको, कि वो यहाँ पर आके शबखू मारे। एक आध खातून को उन्होंने वरगलाने की भी कोशिश की है और शायद कामयाब भी हो गए। इसके बावजूद अल्लाह ताला ने तहरीक इंसाफ की कुव्वत जो है उसमें इस्तेहकाम पैदा किया और हमने अपने नंबर्स पूरे कर लिए और इंशाअल्लाह हम अपने चंद घंटों के अंदर हम अपना जो टास्क है उसे मुकम्मल कर रहे हैं। चंद घंटे क्यों एजाज चौधरी साहब? ये बात काफी ज्यादा पूछी जा रही है। डिले की फिर वजह क्या है? जब सब लोगों को बुला लिया गया, इकट्ठे कर लिया गया, आप कह रहे हैं कुछ लोग नहीं थे, इसका मतलब है कि पहले से शायद नहीं था। एक सरप्राइज ऑपोजिशन के लिए भी है या PDM के लिए भी है कि आज ही ये सारी कार्रवाई मुकम्मल करनी है। देखें उसमें ना उसामा भाई, पहली बात तो ये है कि वकला से मशवरा किया जा सकता है। हम कोई ऐसा रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहते जिसके नतीजे में अदालत के अंदर फिर कोई चैलेंज हो जाए। चुनाचे ये जो वक्त है हम अपने कानूनी माहिरीन से मशवरा कर रहे हैं इस वक्त, और इजलास भी, अरकान भी हमारे इस वक्त मौजूद हैं। दोनों में से एक चीज तय होगी ना, या हम अभी इजलास नया बुला सकते हैं या ये कल बुला सकते हैं। इसलिए ये थोड़ा सा जो वक्त है इसके ऊपर हम ले रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला दोनों सूरतों में फैसला एक ही है। अच्छा, हाफिज अम्मार साहब के बारे में कहा जा रहा था वो नहीं आए, आपको इस बारे में कोई इत्तला है कि वो आ गए हैं या नहीं आए? उनके आने के बाद ही प्रोसीडिंग आगे होगी? मेरा ख्याल है कि मैं जब वहां से निकला हूं तो उस वक्त वो पहुंच चुके थे, यानी वहां पर पहुंच चुके थे और मुकम्मल हो गए थे सब के सब लोग। चौधरी साहब, एक तरफ हम देखते हैं कि नून लीग एहतजाज करती रही। असेंबली में हमने देखा मछली मंडी बना हुआ था, जी एतमाद का वोट लो, एतमाद का वोट लो। आज नून लीग ही कह रही थी कि इसको मुलतवी किया जाए, तो अगर लोग पूरे हैं तो फिर मुलतवी कर दें, उनकी तसल्ली हो जाए। नहीं उसामा भाई, जी चीख रहे थे एतमाद का वोट लो, लेकिन यकायक चीखते चीखते
ان کے منہ کے اوپر 12 بجتے ہوئے نہیں آپ نے دیکھے, سب کے منہ کے اوپر وہ بجی اس لیے تھے کہ جب نیچے دیکھا تو نمبر پورا ہو چکا ہوا تھا. لیکن ہم اسے فول پروف کرنا چاہتے ہیں تاکہ کسی درجے میں بھی کوئی ابہام باقی نہ رہے, نہ کوئی پارلیمانی روایت متاثر ہو, نہ کوئی ایسا ایشو ہو کہ جو یعنی آئین کا حصہ جو ہے وہ اختیار نہ کیا جا سکے, تاکہ کل کو کورٹ کے اندر کوئی اسے پھر گھسیٹ سکے. اس لیے کہ یہاں پر یعنی قوم کا مفاد تو نہیں دیکھا جا رہا, یہ پبلک ایٹ لارج اس کا مفاد بھی نہیں دیکھا جا رہا, اپنے ذاتی اور گروہی مفادات کو سامنے رکھا جا رہا ہے. تو اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ساری احتیاطیں ملحوظ رکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. سینیٹر صاحب آپ سینئر سیاستدان ہیں, اتنا عرصہ آپ کو ہو گیا سیاست میں, یہ بدقسمتی نہیں ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میجورٹی تو ہے لیکن اتنے لوگ پورے کر سکیں گے نہیں کر سکیں گے. پارٹی کا چیئرمین عمران خان کہہ رہا ہے کہ جناب ریڈ لائن کا لوگوں کو پیغام دیا جا رہا ہے, جی ریڈ لائن لگا دی ہے, عمران خان پر سرخ لکیر کھینچ دی ہے, اب اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے. تو وہ لوگ کہیں بھی جا سکتے ہیں. کبھی سندھ ہاؤس کی بات ہوتی ہے عدم اعتماد میں, وہاں بھی آپ کی طرف سے الزامات لگے, آج بھی الزامات لگ رہے ہیں جی لوگوں کو خریدا جا رہا ہے, یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ابھی تک نہیں پتا کہ آخری وقت تک کیا ہو جائے, یقین نہیں آتا. یہ کب تک اس طرح سیاست چلے گی؟ اسامہ بھائی, ہمیں یعنی وہ ایک معروف بات ہے کہ تاریخ جو سبق دیتی ہے لوگ اس تاریخ سے. ہم نے 23 سال کا پاکستان تھا اور پاکستان 2 لخت ہو گیا, محض اس لیے کہ اس وقت کی مقتدر قوتیں اور ایک یعنی حلقہ سیاست دانوں کا وہ یہ چاہتے تھے کہ کسی کو مائنس کر دیا جائے. نتیجہ یہ نکلا کہ آدھا ملک رہ گیا, آدھا ملک مائنس ہو گیا. اس کے بعد اگر کسی کو قبر میں اتار دیا اور اس کو بھی کہا کہ اس کو مائنس کر دیا جائے, کسی کو بم دھماکے میں اڑا دیا اور یہ کہا اس کو مائنس کر دیا جائے. اسی مائنس کے فارمولے پہ 3 نومبر پہ عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, 3 اطراف سے اس کے اوپر گولیاں برسائی گئیں. جو ہم جس حقیقت کو اور ہمارا ایمان اس بات کے اوپر ہے کہ مارنے والے سے بچانے والا زیادہ طاقتور ہے, چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسے محفوظ رکھا. یعنی یہ کوششیں تو اپنی جاری ہیں. آج بھی میں آپ کو پوری ذمہ داری سے یہ عرض کرتا ہوں کہ ہمارے 5 ارکان کو کہا کہ 1 ارب اور 20 کروڑ روپیہ آپ یہ اٹھا لیں اور بس آپ جائیں نا آج اسمبلی کے اندر. اس کا مقابلہ بھی ہم نے کیا. ٹیلی فون مسلسل آ رہے ہیں, ڈرا دھمکا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے اوپر لال کاٹا لگا دیا ہے, ہم نے ریڈ لائن پھیر دی ہے, اب عمران خان کو کبھی یعنی دوبارہ اقتدار میں نہیں آنے دیا جائے گا. لیکن میں آپ سے عرض کرتا ہوں جن لوگوں نے رجیم چینج کی انہوں نے پاکستان کی پچھلی 74 سال کی تاریخ دیکھی. یہ جو 75واں سال تھا نا, اس میں ہر چیز ان کے اندازے کے الٹ گئی ہے. جس کو آج تک حکومت سے نکالا گیا ہے وہ یہ کہا کرتا تھا مجھے کیوں نکالا, اور عمران خان جب نکلا تو اس نے بتایا کہ مجھے اس لیے نکالا, اور جب اس نے لوگوں کو یہ بتایا کہ مجھے اس لیے نکالا تو پوری قوم کھڑی ہو گئی. پھر ہم نے 17 جولائی کا نتیجہ دیکھا, ہم نے 16 اکتوبر کا نتیجہ دیکھا, ہم نے 65 جلسے دیکھے. تو اس لیے اس مرتبہ جو اس کے اصل ڈیزائنر تھے, جو اس کی ساری یعنی پیچھے بیٹھ کر اس کو پلان کر رہے تھے, ان کے اندازے سارے غلط ہو گئے اور غالباً پاکستان میں یہ پہلی مرتبہ. سینیٹر صاحب آج بھی ایک بڑا اہم موقع ہے. 2022 اور طریقوں سے بھی دیکھیں گے پاکستان کی عوام کو. پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے. سال 2022 میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا چینل بول نیوز رہا نمبر 1. ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی, پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے. توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ. سوشل میڈیا پر بھی سب سے زیادہ تیزی سے 2.4 بلین ویوز کا سنگ میل عبور کیا. اینکرز کو بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت ملی اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.